अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त फरहान भाई और आप देख रहे हैं आपका अपना साथी चैनल सुबह 9। अच्छा जी, आज का जो हमारा प्रोग्राम है वो है एक और दूध से रिलेटेड प्रोडक्ट है, उसकी सेल के हवाले से। बड़ी सिंपल प्रोडक्ट है और बहुत ज्यादा डिमांड है इस प्रोडक्ट की जो है। और डिमांड का आप इसका ये देख लीजिए कि लोग जो है वो आजकल ऑर्गेनिक की तरफ मूव हो गए हैं और आज बहुत ज्यादा डिमांड जो है वो है देसी घी की। जी बिल्कुल ठीक सुना आपने, आज डिमांड है देसी घी की। अच्छा, देसी घी जो है इस वक्त जब मुख्तलिफ लोग खासतौर पर जो शहरी इलाकों में रहते हैं उनको देसी घी चाहिए होता है तो वो क्या करते हैं कि वो ब्रांडेड कंपनीज के देसी घी के लिए तरफ जाते हैं और पैक देसी घी जो है और मुख्तलिफ कंपनीज हैं उनके देसी घी जो है वो लेते हैं जाके। लेकिन वो देसी घी जो है वो बुनियादी तौर पे है तो कमर्शियली, ऑर्गेनिक वाला पार्ट जो है वो उसके अंदर नापैद है। अब देसी घी की जो सेल है और देसी घी की जो डिमांड है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। आपको मैंने एक दफा पहले भी बताया था कि पाकिस्तान एक बड़ा लकी मुल्क इस तरह है कि हमारी जो पॉपुलेशन है वो ग्रोइंग पॉपुलेशन है, वो एजेड पॉपुलेशन नहीं है, वो ग्रोइंग पॉपुलेशन है। और ग्रोइंग पॉपुलेशन के अंदर फूड आइटम्स की डिमांड हमेशा से साबित रहा है कि ज्यादा रही है और ग्रोइंग पॉपुलेशन के लिए जो ऑर्गेनिक फूड्स हैं उनकी डिमांड तो बहुत ज्यादा है। अच्छा, अब आज जो हमने बात सीखनी है और जो हमने बात करनी है वो मैंने आपको देसी घी बनाने का तरीका नहीं समझाना। मैंने आपको ये बताना है कि आपको देसी घी का काम आपने किस तरीके से करना है। सबसे पहले तो मैं आपसे हमारे एक सब्सक्राइबर हैं। अच्छा, जो सब्सक्राइबर्स होते हैं वो सब्सक्राइबर्स कम होते हैं, वो मेरे दोस्त ज्यादा होते हैं, यानी कि उनके साथ एक अच्छा ताल्लुक भी बन जाता है, वो वक्तन फवक्तन जो है राब्ता भी करते रहते हैं। और आज से मैं ये भी कर रहा हूं कि मैं अपनी डिस्क्रिप्शन के अंदर जो है मैं अपना ईमेल, मेरी वेबसाइट और मेरा कॉन्टैक्ट एड्रेस जो है, कॉन्टैक्ट वगैरह वो भी मैं आपके साथ आपके लिए इंक्लूड कर रहा हूँ। और मैं आपको बात बताने लगा था कि मेरे सब्सक्राइबर हैं एक, उनका नाम है साजिद। साजिद जो हैं वो एक बैंक है, एक निजी बैंक है, उसके अंदर रिलेशनशिप मैनेजर हैं। और मेरा उनसे कल राब्ता हुआ, उन्होंने कहीं हमारा वो प्रोग्राम देखा था, वो दूध वाला प्रोग्राम जो था और जो दूध की सेल्स के हवाले से प्रोग्राम था, और उन्होंने मुझे बताया कि उन्होंने वो काम जो है वो शुरू कर दिया हुआ है और दूध का काम उन्होंने शुरू कर दिया है। और तकरीबन इस वक्त वो रोजाना के हिसाब से तकरीबन 100 लीटर दूध जो है वो तकरीबन उनका निकल रहा है। और वो तरीकेकार उनका बड़ा सिंपल सा है। वो एक कोई शादा है, उसकी दुकान से दूध लेते हैं, तकरीबन 180 रुपए किलो उनको दूध पड़ता है। वो दूध जो है वो तकरीबन 220 रुपए किलो जो है वो इस वक्त बेच रहे हैं। 40 रुपए किलो फी किलो उनका जो है वो मुनाफा है। और बगैर कोई दुकान लगाए हुए, बगैर किसी और सेटअप के, वो जो है वो इस वक्त योमिया जो है तकरीबन बकौल उनके 3500 से 4000 रुपया जो है वो दूध के काम से बचा रहे हैं। तो साजिद भाई का ये काम बड़ा अच्छा जा रहा है, वो मेरा बड़ा शुक्रिया अदा कर रहे थे और बता रहे थे कि उन्होंने ये जो हमने मशवरा दिया था बड़ा फायदा हुआ उनको इस मशवरे से जो। अच्छा जी, चलते हैं देसी घी का काम आपने किस तरीके से करना है। आपको अगर देसी घी बेचना है तो 1 किलो देसी घी के लिए तकरीबन आपको 17 किलो दूध की जरूरत होगी। अब जनाब, जो 17 किलो दूध है, अगर हम 180 रुपए किलो के हिसाब से भी ले लें तो 17 किलो दूध जो आपको पड़ेगा वो पड़ेगा 3060 रुपए का। अब देसी घी जो 1 किलो प्राइस आपको मिलेगी वो है 2500 रुपए। 2500 से 2600 रुपए तक देसी घी की कीमत है जो आपको मिलेगी, यानी कि क्लाइंट आपको देगा देसी घी की कीमत जो है। तो इसका मतलब तो ये हो गया कि आप 400-500 के घाटे में चले गए? नहीं, ऐसा नहीं है। देसी घी के लिए आपने 17 किलो दूध लेना है। 17 किलो दूध से आपने 1 किलो देसी घी निकालना है। वो 1 किलो देसी घी आपने वो जो डिस्पोजेबल डब्बे हैं, जो प्लास्टिक के डब्बे होते हैं, उसके अंदर पैक करना है। कोई जरूरत नहीं है कोई ब्रांड लगाने की, अभी वक्त नहीं आया कि हमने ब्रांडिंग की तरफ जाना है, किसी किस्म की कोई जरूरत नहीं है। और फिर आपने वो देसी घी जो है वो तो आपका हो गया, 1 किलो की पैकिंग तैयार हो गई। अब बात ये हुई कि वो पैकिंग तो बिके आपकी 2500 रुपए की या 2600 रुपए की, तो बाकी पैसों का नुकसान किस तरह बर्दाश्त करना है हमने। देखिए, जब 17 किलो दूध लिया तो उसके अंदर से पीछे आपके पास जो दूध पड़ा होगा देसी घी निकालने के बाद वो तकरीबन 14 किलो दूध जो है, 14 से 15 किलो दूध जो है वो आपके पास मौजूद होगा। अब आपने क्या करना है कि ये जो 14 से 15 किलो दूध है ये आपने बेचना है किसको? जो आपके चाय के ढाबे हैं या होटल हैं
ان کو آپ نے یہ 14 یا 15 کلو دودھ جو ہے وہ بیچ دینا ہے. اچھا یہ میں آپ کو بتاؤں, مجھ سے ایک صاحب نے سوال کیا کہ یار اتنا پڑھنے لکھنے کے بعد اب ہم لوگ جیسے یہ دودھ کا کام ہے تو دودھ کے کام کے اندر بلکہ یہ ساجد نے بھی مجھے اس دن کہا کہ اس کے دوست اس کو کہہ رہے تھے کہ جی ساجد تم جو کیا گوالے بن گئے ہو. تو اس نے کہا میں نے بڑے فخر سے بتایا کہ ہاں میں گوالا بن گیا ہوں. اگر آپ گوالے کو یار انگلش میں ترجمہ کر لیں اس کا تو ملک ڈلیوری مین, تو کہتے ہیں میں بڑا فخر سے کہتا ہوں کہ میں ملک ڈلیوری کا کام کر رہا ہوں. میرے تو ارادہ ہے کہ یہ کام میرا اس وقت روزانہ کے حساب سے ساجد کو تقریباً جو روزانہ پروفٹ آ رہا ہے 100 لیٹر دودھ کے اوپر, وہ تقریباً 4,000 روپے پر ڈے اس کو پروفٹ آ رہا ہے 100 لیٹر کے اوپر. اور بقول اس کے کہ 100 لیٹر دودھ بیچنا کوئی طرح بڑے بات نہیں ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ اگر آپ پڑھے لکھے آدمی ہیں, آپ کسی جگہ پہ نوکری کرتے ہیں, آپ ایک اچھا پروفائل ہے آپ کا, تو آپ دودھ نہیں بیچ سکتے, یار کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. اچھا ایک صاحب نے یہ بھی پوچھا کہ بھائی صاحب یہ جو بہت سارے مشورے آپ دیتے ہیں کیا آپ نے کبھی خود بھی کر کے دیکھے؟ تو بھائی بالکل, میرے الحمدللہ میرا ایلومینیم کا کام بھی چلتا ہے, میرا یہ دودھ کا کام بھی چل رہا ہے, اور اس کے علاوہ میں ایک اور چیز آپ کو بتاؤں گا, وہ بھی آپ کو کسی اور پروگرام میں بتاؤں گا, وہ بھی بڑی بہترین چل رہی ہے. تو بات یہ ہے کہ آپ نے یہ چیز نہیں سوچ رہی ہے کہ جی میں یہ دودھ بیچنا شروع کر دوں گا, میں ہوٹلوں کے اوپر جاؤں گا, یہ دیسی گھی تو میں نے 2500 روپے کا نکال لیا اور 2500 روپے کا دیسی گھی آپ نے بیچ دیا. اب اس کے بعد جو ہے آپ جو ہوٹل کے اوپر دودھ بیچیں گے وہ تقریباً آپ کا جو بکے گا دودھ تقریباً 14 کلو دودھ آپ کے پاس ہوگا, 14 لیٹر دودھ آپ کے پاس ہوگا, اور وہ دودھ جو پر لیٹر دودھ آپ کا بکنا ہے کسی ہوٹل کو یا ڈھابے کو, وہ آپ سے لیں گے 140 یا 150 روپے لیٹر. اب مان لیجئے کہ اس نے آپ سے 140 روپے کے حساب سے دودھ لیا, 14 لیٹر دودھ لیا, تو یہ دودھ جو آپ کا بنے گا یہ تقریباً 2100 روپے کا دودھ آپ بیچیں گے اس ہوٹل والے کو. اب 2100 روپے کلو آپ نے دودھ ہوٹل والے کو بیچ دیا, 2500 روپے کا آپ نے وہ دیسی گھی بیچ دیا, یہ ٹوٹل بنا آپ کا 4600 روپے, 4600 روپیز. اب 4600 روپے کا مطلب یہ ہوا کہ دودھ کی آپ نے جو کاسٹ خرچ کی تھی وہ تھا 3060 روپے. 3060 روپے کے اگینسٹ آپ کو جو پیسے مل رہے ہیں وہ مل رہے ہیں 4600 روپے, جس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کو 1540 روپے کا منافع ہو رہا ہے. اب یہاں پہ ایک اور بات آتی ہے کہ جی آپ نے دودھ کو, آپ نے یہ جو دیسی گھی ہے آپ نے بیچنا کدھر ہے؟ دیکھیں بھائی, وہی جو میں نے آپ سے پہلے پروگرام میں بات کی تھی, آپ ضرور دیکھیے کہ اگر آپ میرا پروگرام پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں تو ڈسکرپشن کے اندر میں نے دودھ والے پروگرام کا بھی لنک دیا ہوا ہے, اور اس کے علاوہ دودھ بیچنا کیسے ہے اس کا بھی لنک دیا ہوا ہے. تو اب آپ نے دیسی گھی کیسے بیچنا ہے, تو دیسی گھی بیچنے کے لیے ایک تو وہ لنک بھی دیکھ لیجئے گا. دوسری بات یہ ہے کہ نیٹ ورک وہی استعمال کرنا ہے آپ نے. نیٹ ورک آپ کا کون سا ہے؟ نیٹ ورک ہے آپ کا جگر نیٹ ورک, جو میں نے اس پروگرام میں بات کی ہوئی, آپ کے بچپن کے دوست, آپ کے بہت اچھے دوست, آپ کے پروفیشنل کولیگز, آپ نے ان کو بتانا کہ یار میں دیسی گھی کا کام کر رہا ہوں, تو کسی کو بھی دیسی گھی کی ضرورت ہو چاہیے ہو تو مجھ سے وہ دیسی گھی لے سکتا ہے. اس بازار میں بھی 2500 روپے خرچ کرنا ہے, وہ میرے سے بھی 2500 روپے کا میں اس کو دیسی گھی جو ہے, اور میرے دیسی گھی کی خاص بات یہ ہے کہ یہ گھر کے اندر تیار کیا گیا دیسی گھی ہے, لہذا ہر قسم کی امپیورٹیز سے پاک ہوگا. تو دودھ اور یا یہ جو دیسی گھی ہے اس کے آرڈر ملنے کے اندر آپ کو کسی قسم کا کوئی پرابلم پیش نہیں آ رہا ہوگا. اب میں جن ساجد صاحب کی بات کر رہا ہوں وہ مجھے بتا رہے تھے کہ ان کو جو آرڈر ملا ہے وہ بیسیکلی صدر کے رہائشی ہیں, اور ان کو جو آرڈر ملا ہے وہ آرمی فلیٹس جو سرفراز رفیقی روڈ والے ہیں اور آفیسرز کالونی, وہاں کے ان کو آرڈر ملا ہوا ہے یہ جو ہے. تو آپ کو یہ آرڈرز ملنا ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور جو لوگ, جو میرے دوست کراچی میں رہتے ہیں اور کراچی میں بیٹھ کے ہمارا یہ پروگرام سن رہے ہیں, ان کے لیے تو اور آسانی ہے. اس لیے آسانی ہے ان کے لیے کیونکہ وہاں پہ ارد گرد جو دودھ یا دیسی گھی اس کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے. اور اگر آپ اپنا ایک دفعہ اپنے ایریا کے اندر آپ کو یہ برانڈ بن جاتا ہے, آپ مشہور ہو جاتے ہیں کہ ہاں جی آپ ایک اچھا دیسی گھی دے رہے ہیں, تو آپ کے پاس آرڈر کی کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہوگی. تو دیسی گھی بہت اچھی پروڈکٹ ہے دودھ کے حوالے سے, اور اس کے اندر آپ کو 4600 روپیز کا یہ ٹوٹل آپ کی جو ہے وہ سیل ہو رہی ہے. اس 4600 روپے کے اندر سے 1540 روپے آپ کا پروفٹ ہے ایک دن کا. یعنی کہ اگر آپ روزانہ 1 کلو دیسی گھی بیچ رہے ہیں اور آپ کا دودھ نکل رہا ہے, تو آپ روزانہ کے حساب سے اگر 1540 روپے کا پروفٹ کما رہے ہیں, تو آپ کا مہینے کا جو پروفٹ خالی بن رہا ہے وہ اس کام سے تقریباً 30,000 ایک ہو جائے گا آپ کا 45,000, تقریباً 50,000 روپے کے قریب آپ کا ٹوٹل پروفٹ جو ہے وہ آپ کو اس کام سے آ رہا ہے. تو مجھے یہ بتائیے کہ آج کل کے دور میں جہاں پہ آپ کوئی اور کام کر رہے ہیں, یا اگر آپ کوئی اور کام نہیں بھی کر رہے ہیں, صرف یہ کام کر رہے ہیں, تو 50,000 روپے صرف ایک دیسی گھی سے ارننگ جو ہے وہ کم ارننگ نہیں ہے. صرف اور صرف اس میں جو کمپلیکسٹی ہے, جو اس کے اندر چیلنج ہے,
छोटा सा चैलेंज है, वो जो दूध आपने 14 किलो दूध बेचना है, जो कि आपने होटल्स को बेचना है या ढाबों को बेचना है। अगर तो आप किसी होटल को बेच रहे हैं तो फिर तो 14 किलो दूध वैसे ही पूरा निकल जाएगा आपका। या अगर आप किसी ढाबे को बेच रहे हैं तो तकरीबन एक ढाबा जो होता है वो तकरीबन 5 किलो दूध तो जरूर लेता होता है। तो आपके 3 ढाबों के अंदर जो है वो 5 किलो दूध जो है ये आपका ढाबों को निकल जाया करेगा। तो जरूर करके देखिएगा, इसको कंसिडर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ जरूर डिस्कस कीजिएगा। अगर आपको मेरी बातें पसंद आ रही हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन का बटन दबा दीजिएगा, क्योंकि बेल आइकन का बटन दबाने से क्या होगा कि आपको हमारी तमाम तर वीडियोस जो हैं वो बर वक्त मिलती रहेंगी। और अगर मेरी बातें बहुत ज्यादा पसंद आ रही हैं तो आप मेरा चैनल शेयर जरूर कीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा। खुश रहिए, अपने साथ वालों को खुश रखिए।